अस्सलाम वालेकुम। आज हम बैठे हैं मिस्टर सनाउल्लाह साहब के साथ, जो कि पाकिस्तान के लिए लेफ्ट विंग हॉकी खेला करते थे, जिन्होंने जूनियर वर्ल्ड कप में सबसे पहला गोल फ्रांस में जो हुआ था स्कोर किया था। मिस्टर सनाउल्लाह साहब, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं सर आप? सर, आपको देख के लगता है अभी माशाल्लाह आप फिट हैं, तो आप मुझे एक बात बताएं कि आपने क्या अभी भी हॉकी खेलना छोड़ा है कि नहीं, आप अभी भी हॉकी खेलते हैं? हॉकी के लिए टाइम तो नहीं मिलता, सेव टू गो प्लेइंग, बट स्पोर्ट्स के लिए एक्सरसाइज एवरीडे, जॉगिंग। स्पोर्ट्समैन की क्वालिटी है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है कि अगर वो स्पोर्ट्स छोड़ भी देता है तो वो एक्सरसाइज या जॉगिंग नहीं छोड़ सकता। आप अभी भी जॉगिंग या एक्सरसाइज करते हैं? इट इज एन एडिक्शन कि आपको एक्सरसाइज करनी है। अगर आप पहले पीक टाइम में 5 आवर्स एवरीडे करते थे, तो देन अभी आप 1 आवर भी अगर आप अफोर्ड कर लेते हैं तो दैट्स ओके। ठीक है सर, अब बेसिक्स की तरफ आते हैं कि आपके चाहने वाले जो हैं वो आपके बारे में बहुत कुछ जानना चाहेंगे, जैसे कि आप पैदा किस सन में हुए और कहाँ पैदा हुए? 1959 खानपुर, ये पंजाब में। पंजाब में। तो आप अपने आप को पंजाबी कहते हैं या फिर आप? मैं आई बेटर प्रेफर पाकिस्तानी। पाकिस्तानी, बेटर प्रेफर पाकिस्तानी। तो अच्छा, आप सजेस्ट क्या करेंगे कि एज अ प्लेयर, क्योंकि आजकल के ज़माने में आप देखें कि ज़्यादातर पंजाबियों को राइट हैंड दिया जा रहा है कि भाई इनको आगे डाला जाए, वेदर इज फुटबॉल, वेदर इज क्रिकेट, वेदर इज हॉकी, ज़्यादा प्रेफरेंस पंजाबियों को मिल रही है, क्यों? क्या सिंध के प्लेयर्स नहीं खेल सकते, पठान नहीं खेल सकते, या फिर फेवरेटिज्म? ऐसा नहीं है। मैंने हॉकी में लास्ट देखा था कि हमारी जो पाकिस्तान की हॉकी टीम थी उसमें बहुत ज़्यादा लड़के कराची से आए थे। हनीफ खान साहब एक क्लब रन करते हैं और मेजॉरिटी ऑफ प्लेयर्स उनमें से थी। उनको यहाँ फैसिलिटीज थी आसिफ ट्रॉफी के खेलने की और पूरे कंट्री में थी। तो आई डोंट थिंक कि अगर किसी में पोटेंशियल है तो यू कैन नॉट ड्रॉप इट। तो अगर कहीं पे कुछ चीज़ें तो हर जगह होती हैं। अगर आप कंट्री वाइज पॉलिटिक्स देख लें तो उसमें भी आपको सब चीज़ें मिलेंगी, बट अगर किसी में पोटेंशियल है तो वो रहेगा नहीं। सो यू थिंक कि पॉलिटिक्स बीच में आके पंजाबियों को ज़्यादा प्रेफरेंस दे रहे हैं, क्योंकि आपका मेजर जो है पाकिस्तान हॉकी का एसोसिएशन वहीं पे है, फुटबॉल का भी वहीं पे, क्रिकेट का भी आप देखेंगे ज़्यादातर कदाफी स्टेडियम को प्रेफर किया जाता है। तो डू यू थिंक कि ये सिर्फ एक पॉलिटिक्स का फेवरेटिज्म है, पॉलिटिशियन जो डिपेंड्स कि अगर ऐसा फील हो रहा है कि पंजाब में पॉलिटिक्स है। अभी रिसेंटली कल चैंपियनशिप नेशनल खत्म हुई है और वो कराची ने ऑर्गेनाइज की है, कराची हॉकी एसोसिएशन ने की है और पाकिस्तान हॉकी फेडरेशन ने उसको फुल सपोर्ट प्रोवाइड की है। मैं भी कहीं थोड़ी बहुत चीज़ें ज़रूर होंगी, बट टोटली आई डोंट एग्री कि इसमें कोई ऐसा है। तो यू थिंक कि अगर प्लेयर एक क्वालिटी है उसमें खेलने के लिए, जज्बा है, तो उसको बिल्कुल। अभी देखें आप कराची में कितनी इम्प्रूवमेंट आई है। अभी गुलशन इकबाल में ये जो हमारी मूवमेंट है, इन्होंने काफ़ी सपोर्ट किया हॉकी के लिए। वहाँ पे इन्होंने एस्ट्रोटर्फ बनाई है और इनका नाज़माबाद भी प्लान है। अगर ये अपॉर्चुनिटीज़ आ जाएंगी, अगर जैसे इंटीरियर सिंध में भी इनका एक प्लान है, अगर एस्ट्रोटर्फ वहाँ अवेलेबल होंगी तो देन लड़के आगे आएंगे। तो ये गवर्नमेंट लेवल पे स्ट्रक्चर अगर हो जाएगा तो यहाँ मुझे ये फील हो रहा है कि यहाँ फैसिलिटीज़ नहीं है शायद लोगों को। अगर हम इस पॉलिटिक्स के कंपैरिजन में जाएंगे तो मैं एग्री नहीं करूँगा, लेकिन यहाँ फैसिलिटीज़ की कमी हो सकती है। एस्ट्रोटर्फ उतनी नहीं होंगी, वो हो सकती है। कोचिंग की कमी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि अभी मौजूदा फेडरेशन में मोर देन 42 ओलंपियंस एंड इंटरनेशनल्स जो हैं वो एकेडमीज में इन्वॉल्व किए हैं। हैदराबाद में भी एकेडमी बनाई है, मेरे ख्याल सक्कर में भी है। तो इनको फर्दर इम्प्रूवमेंट चाहिए। तो वो पंजाब क्या किसी भी सूबे से अगर अफगानिस्तान की टीम आके कम्पीट कर सकती है, क्रिकेट में खेल रही है हमारे साथ पाकिस्तान क्रिकेट टीम के साथ, तो कोई भी सूबा पीछे नहीं रहेगा। कोयटा के लड़के अच्छे आते हैं, वहाँ एस्ट्रोटर्फ है, वो अच्छा मेहनत से आते हैं। तो सर, आप इधर ये भी कहना चाहते हैं कि पाकिस्तान हॉकी फेडरेशन पैसा लगा रहा है, लेकिन उतना पैसा लगा रहा है जितना उनको मिल रहा है। तो आप ये कहना चाहते हैं कि इसमें भी उनका कोई घपला नहीं है, जो कि बहुत हद तक लोगों को दिखता है। जैसा कि मैं आपको सजेस्ट करूँ कि ब्लॉक 2 क्लिफ्टन कराची में एक प्लॉट है जहाँ पे हॉकी स्टेडियम के बनने की तामीर शुरू करनी थी। उसके बाहर एक बोर्ड भी लगा हुआ है कि पाकिस्तान हॉकी फेडरेशन एसोसिएशन का ये प्लॉट है और यहाँ पे हॉकी स्टेडियम बनेगा। तो आप उस बारे में क्या सजेस्ट करेंगे? वो 2.5 साल से वो रुका हुआ है। जी, वो मुझे पता चला था, कुछ सीनियर प्लेयर्स ने उसके लिए कोशिश भी की थी। वो बेसिकली प्लॉट अलॉटेड था हॉकी के लिए, लेकिन वहाँ पे पार्क या कुछ ब्यूरोक्रेट्स के वहाँ पे घर हैं आई थिंक, तो वो नहीं चाहते कि वो वहाँ पे हॉकी शुरू हो या उनका कुछ लाइक दिस प्रॉब्लम है।
تو کیا آپ کو اس بارے میں کوئی معلومات ہے کہ کوئی کیس چل رہا ہے اس بارے میں؟ کیونکہ پلاٹ تو اگر پاکستان ہاکی سینئر پلیئرس کا ہے تو نو بڑی کین ڈینائی دین. اس کو تو گورنمنٹ کو نیوٹرلی دیکھنا چاہیے. اگر وہ کوئی اور ایمینٹی پلاٹ ہے کسی ہاسپٹل کا ہے یا پارک کا ہے تو اس کو وہی بنائے. اگر ہاکی کے لیے ہے تو دین دے شوڈ فوکس آن دیٹ. اچھا ون مور تھنگ, ہاکی اسٹیڈیم پہ ہی بات کرتے ہیں. سر کراچی میں ہاکی اسٹیڈیم موجود ہوتے ہوئے بھی آگے کی ٹریننگ اور فیسلٹیز نہیں دی جا رہی جونیئر, جیسے کہ جونیئر پر جاتے کہ نیا کلبس ہیں چھوٹے موٹے تو جونیئر کو پروموٹ کریں. کئی 2-2.5 سال پہلے تو کئی دفعہ پاکستان ہاکی کا جو اسٹیڈیم ہے وہ کئی دفعہ فنکشنز, کانسرٹس, فنکشنز, شادی لانچ کی طرح یہ ہوتا رہا. آپ اس بارے میں کیا کہیں گے؟ جی, اس میں بیسک وجہ یہاں کے حالات ہیں. کراچی میں کوئی بھی ماں نہیں چاہے گی کہ اس کا بچہ ان حالات میں اسٹیڈیم میں جائے. ایون میرے بچے بھی کھیلتے ہیں, وہ لیولس کر رہے ہیں. تو ہم پریفرنس جو ہے اس میں ایجوکیشن کو دیتے ہیں. اگر حالات اچھے ہوتے ہیں تو ہم بالکل آنکھیں بند کر کے بچوں کو وہاں بھیجنا چاہیں گے اور ہم بھیجتے بھی رہے ہیں. لیکن پریفرنس جب ایجوکیشن آ جائے اور حالات بھی بہت اچھے نہ ہوں سٹی کے, تو میرا خیال ہے پیرنٹس کا وہاں کنسرن زیادہ آ جاتا ہے. ایک بیسک یہ بھی وجہ ہے سندھ میں یا کراچی میں اگر ہاکی امپروو نہیں ہو رہی تو اس میں یہاں کے حالات کا ہے. اگر بچے یہاں کھیلنے جاتے ہیں ہاکی یا کرکٹ, ایون میرے بچوں سے بھی 3 دفعہ ایسا ہوا ہے کہ ان سے وہاں لوگ روک کے پیسے چھین لیتے ہیں, موبائل چھین لیتے ہیں. پورے ملک کے ہیں, لیکن یہاں ایکسٹرا آرڈینری ہے کیونکہ ہم یہاں خود اس کا وکٹم ہے. تو میں یہ بالکل کہ اس کا ریشو زیادہ ہے, باقی جگہوں میں ہے لیکن بٹ کراچی سٹی میں بہت زیادہ ہے. اچھا سر, اب سر آپ کے چاہنے والوں کے لیے نا کانٹروورشل سائڈ پہ تھوڑا سا ہٹ کے ہم سر آپ کی پرسنل سائڈ پہ آتے ہیں تھوڑا. اچھا, اب ہم آپ سے یہ جاننا چاہیں گے کہ آپ کی شادی کب ہوئی, ڈیورنگ دا ٹائم آف یور پلیننگ کریئر یا اس کے بعد, اور کتنے بچے ہیں؟ نہیں, میں شادی کو انجوائے کرنا چاہتا تھا, اس لیے میں نے اپنا کیریئر جو انٹرنیشنل ہے ختم کرنے کے بعد شادی کی ہے. بٹ میں یو بی ایل کے لیے کھیل رہا تھا اس ٹائم. اچھا, آپ کے بچے کتنے ہیں؟ میرے بچے 5 سال. ماشاء اللہ. تو سر اب آپ مجھے بات کریں, جیسا کہ آپ نے کہا کہ آپ شادی پہلے بعد یعنی کہ اپنی شادی لائف آپ انجوائے کرنا چاہتے تھے, یعنی کہ زیادہ ٹائم بچوں کے ساتھ گھریلو معاملات میں جو شوہر کا پارٹ ہوتا ہے اس کو ادا کرنا چاہتے تھے. تب آپ مجھے ایک بات بتائیں کہ ڈیورنگ دا ٹائم یو پلینگ فار یو بی ایل اور جب آپ پاکستان کے لیے کھیل رہے تھے, اس میں ڈفرینس کہ اگر آپ پاکستان کے لیے کھیلو تو شادی میں کوئی رکاوٹ آ جاتی ہے, یعنی کہ فیملی لائف میں کوئی رکاوٹ, یا پھر یو بی ایل میں کھیلو تو رکاوٹ آتی ہے, از دیر اے سلائٹ چینج؟ کوئی رکاوٹ تو ایسا نہیں آتی, بٹ آپ فوکس کر رہے ہوتے ہیں. ایک فیملی لائف ٹوٹلی ڈفرینٹ ہے اور اسپورٹس لائف جو ہے بالکل انٹائرلی آپ اس کو ڈفرینٹ پائیں گے. تو وہاں پہ فل آپ کا مائنڈ ایک ہی کام میں ہوتا ہے بزی. جب آپ 2 جگہوں پہ فکس ہو جائیں گے تو دین تھوڑا نہیں تو میرا تھوڑا نہیں 19-20 نہیں 16-20 ہو جائے. اچھا سر, اب مجھے آپ ایک بات بتائیں کہ ابھی تو پھر بھی میں آپ کو یہ بات بتاؤں گا کہ اکیڈمیز بہت بن چکی ہیں اور پاکستان میں پھر بھی تھوڑی بہت محنت کی جاتی ہے کہ پاکستان میں اگر ہاکی نہیں تو جس کو جو شوق ہے وہ کھیلا جائے, چاہے کبڈی ہو, کراٹے ہو, آپ کا کرکٹ ہو, فٹ بال ہو. آپ کے زمانے میں نہ تو اکیڈمیز تھی نہ کچھ ایسا فیسلٹی موجود تھی. آپ نے کیا جدوجہد کی, آپ کیسے سلیکٹ ہوئے, آپ کا پورا وہ کریئر لائن فرام 0 ٹو دا ٹائم یو ریٹائر آپ کے جانے والوں کا؟ بیسیکلی میں جس ماحول میں پنجاب میں پڑھا ہوں, وہاں جو اسکولز ہیں وہ اتنے بڑے ہیں, ہر اسکول میں ہاکی, فٹ بال اور کرکٹ گراؤنڈ تھے. ہمیں اسکول میں بھی جو اسپورٹس پیریڈ ہوتا تھا اس میں اپرچونیٹی ملتی تھی. دین خانپور میں جہاں تھا میں, وہاں ایک بڑا اچھا ٹورنامنٹ ہوتا ہے ہر سال ہاکی کا. اس میں جتنے بھی ہمارے سینئر پلیئرز ہیں, سمیع اللہ ہیں, اصلاح الدین صاحب ہیں, یہ سارے پلیئرز وہاں کھیل چکے ہیں. اور وہاں لوگوں کا انٹرسٹ, تو پھر جو لوگ دیکھنے والے تھے جب ہم چھوٹی ایج میں تھے تو ہم نے بھی ہاکی کو پریفرنس کی. حالانکہ اسکول میں فٹ بال بھی کھیلتے تھے, کرکٹ بھی کھیلتے تھے, لیکن بڑے پلیئرس کو دیکھ کے ہماری پریفرنس ہاکی ہوگی. اور اسی طرح جب ہم اپنی تحصیل لیول پہ کھیلے, پھر ڈسٹرکٹ, پنجاب, پاکستان اور یو بی ایل, تو یہ اپرچونیٹی پھر بنتی گئی. اور اس کے لیے ہارڈ ورک بہت ضروری ہے, ٹائم. آپ کی پاکستان ہاکی میں سلیکشن کیسے ہوئی, تھرو دا اسکول ٹورنامنٹ, خانپور ٹورنامنٹ, یا کیسے کسی نے آپ کو سجیسٹ کیا؟ نہیں, ان دنوں ایک نئی چیز اسٹارٹ ہوئی تھی, ایج وائز گروپ, جیسے انڈر 16 ایئرس کی ایک ٹیم بنی, انڈر 19 اس طرح کی. تو انڈر 16 میں ہم کھیلے, تو اس میں جو پہلے سینئر پلیئرس تھے انہوں نے کہا کہ ینگسٹر کو آگے لائیں اور جو لوگ جن کا گیم اسٹاپ ہو چکے ہیں ان کی بجائے جونیئرس کو پریفر کریں. تو اس میں انڈر 16 پہ انڈر 20 ورلڈ کپ ہونا تھا, تو اس کے لیے پھر راستہ بن گیا. بالکل پراپر ٹرائل دے کے, اور اس میں نے بہاولپور ڈویژن کو ریپرزینٹ کیا تھا.
तो उसमें मेरा सिलेक्शन पाकिस्तान जूनियर टीम्स के लिए हुआ। माशाल्लाह, जो कि एक बहुत ज़बरदस्त सिलेक्शन भी साबित हुआ था, क्योंकि आप ना सिर्फ जूनियर वर्ल्ड कप की पहले ग्रोथ कर रहे हैं, बल्कि आप किसी तरह सक्सेस भी रहे पाकिस्तान हॉकी लीग के लिए। तो सर मुझे ये बात बताएं कि जब आप पाकिस्तान के लिए हॉकी खेलते थे, सीनियर, जूनियर नहीं, लेफ्ट विंग पे, समीउल्लाह साहब के आप जूनियर थे, जिसकी वजह से उनको प्रेफरेंस दिया जाता था। अब आप मुझे एक बात बताएं कि समीउल्लाह साहब के वक्त जब आपको हॉकी स्टेडियम में लेके आया जाता है, फर्स्ट टाइम गया गया, जब आपको डेब्यू हैंड ओवर किया गया, उस टाइम आपके तासुरात क्या थे? मेरे लिए ये तो बहुत बड़ी अचीवमेंट थी कि एक सुपरस्टार जो उस टाइम समीउल्लाह साहब थे, और 5 साल उनका स्टैंड बाई रहने के बाद जब मुझे अपॉर्चुनिटी मिली थी, वो शायद अनफिट थे किसी मैच में, जिम्बाब्वे के खिलाफ मैं फर्स्ट अपना इंटरनेशनल डेब्यू किया था सीनियर टीम के लिए। आपने क्या फर्स्ट मैच 81 में आए थे, तो कोई गोल स्कोर या असिस्ट? उसमें गोल क्या, मेरे लिए तो वही बहुत बड़ा लम्हा था कि मैं उसमें सिलेक्ट हो गया था। अच्छा, और मैं खेल रहा था उस टीम। एक जूनियर आपका जो जिसको खेलने का शौक हो या जो खेल रहा हो, उसको आप क्या सजेस्ट देंगे? क्योंकि अक्सर ऐसा हो जाता है कि नर्वस ब्रेकडाउन हो जाता है, बंदा जाता है फर्स्ट टाइम डेब्यू कर रहा होता है, जरा प्रेशर पड़ा, जैसे बड़े मैच में, अगर आप फर्स्ट जिम्बाब्वे में भी गए, कई दफ़ा ऐसा हुआ है कि छोटी टीम ज़्यादा अच्छी प्रिपेयर्ड होती है, ज़्यादा हावी हो जाती है, तो अगर उस मैच में जूनियर को आप डेब्यू हैंड ओवर करते हैं तो कई दफ़ा उसका नर्वस ब्रेकडाउन हो जाता है, वो कंफ्यूज हो जाता है, वो नर्वस हो जाता है, खेल में गलतियाँ करता है। क्यों ऐसा करता है और आप लोग क्या सजेस्ट करेंगे? नहीं, मैं ये सजेस्ट करूँगा, और मैं इस प्रोसेस से मैं भी गुजरा हूँ, कि जो भी जूनियर प्लेयर्स हैं उनको मैंने पहले भी मैनेजमेंट्स में देखा है, अभी भी ये सिस्टम का हिस्सा है कि साइड मैचेस पहले खिलाते हैं। जो जूनियर लड़के आ रहे होते हैं फ्रंट पे, तो उनको साइड मैच, कोई टेस्ट सीरीज हो रही है तो कोई जैसे भावलपुर टीम की तरफ से खिला दिया उन्हें, या वर्ल्ड कप टूर्नामेंट की बजाय किसी सीरीज में उनको टेस्ट करते रहते हैं साथ साथ, और इसी तरह फिर प्लेयर में कॉन्फिडेंस डेवलप होता है। देन अगर उसको चांस मिलता है, वो अगर बहुत अच्छी टीम के खिलाफ, तो वो क्लिक कर जाएगा उस टाइम। और समटाइम्स होता है ऐसा कि कोई प्लेयर मे बी ऑफ डे हो या नर्वस ब्रेकडाउन, रेयर, लेकिन अगर अच्छी मैनेजर अच्छा है तो वो लड़कों को साथ ले लेके थोड़ा थोड़ा 10 मिनट खिला दिया, फिर वापस बुला लिया, कि एक उसका कॉन्फिडेंस डेवलप होता है, प्लस एक्सपीरियंस जिसे आप काउंट करेंगे बहुत ज़्यादा स्पोर्ट्स में। अच्छा सर, मुझे आप एक बात बताएं, ऐसे कई प्लेयर्स हैं जो कि क्लिक कर जाते हैं, लेकिन उनको हॉकी फेडरेशन ड्यू टू फेवरेटिज्म सेलेक्ट नहीं करता, उस बारे में क्या कहना है? कुछ केसेस होते हैं, पहले भी होता था, अभी भी होता है, कि अब आप सिलेक्टर के माइंड को रीड करें कि वो किस माइंड से उस बच्चे को ले रहा है। एक बच्चा बहुत अच्छा खेल रहा है, वो फील करता है कि रिजल्ट नहीं दे रहा, खेल बहुत अच्छा रहा है और वो रिजल्ट नहीं मिल रहा मुझे उससे, या उसके पास से गोल नहीं हो रहा, या वो खुद ऐसा गोल नहीं कर रहा, तो वो उसको मे बी कि ये मेन वजह हो, सिलेक्टर का जो माइंड सेट है उसके मुताबिक। इंस्पिरेशन नाम की चीज होती है, क्या पता वो लड़का काफी टीम के लिए इंस्पिरेशन हो, पूरी टीम के लिए इंस्पिरेशन हो, बिल्कुल हो सकता है अगर आप उसको चांस दें। ये मैं सिलेक्टर के माइंड की बात कर रहा हूँ। अगर किसी वजह से वो ड्रॉप हो जाता है, अगर उसको अपॉर्चुनिटी मिलती तो मे बी कि वो सुपरस्टार, और ऐसे ही बनते हैं, फिल्मों में भी कई लोग आते हैं और एकदम एक फिल्म से सुपरस्टार बन जाते हैं, तो एक मैच से भी सुपरस्टार बनते हैं। कई ऐसे प्लेयर जो कि सिर्फ फेवरेटिज्म के लिए खेल रहे हैं, फेवरेटिज्म की वजह से, हालांकि उनकी ना टीम में जगह है, क्रिकेट में भी देखा जाए तो, और ना उनकी हॉकी फेडरेशन में 26 प्लेयर्स में जगह होती है, फिर भी आप एक फेवरेटिज्म को सपोर्ट करते हो, आप उस प्लेयर को नहीं खिलाते जो कि शायद अच्छा खेल जाए या एक मोर एक्सपीरियंस के साथ इंप्रूव कर जाए, उसको आप क्या सजेस्ट करेंगे एज ए सिलेक्टर के माइंड से? बताएं। मैं अगर सिलेक्टर हूँ या अगर मैं पार्ट हूँ फेडरेशन का, तो मैं कहीं भी फेवर नहीं करूंगा ऐसे किसी एक्शन को जिसमें किसी को आप इग्नोर कर रहे हैं, किसी टैलेंट को आप दबा रहे हैं। ये दौर है ही नहीं, आप मीडिया इतना फास्ट है, हर चीज कोई चीज छुप नहीं सकती। अगर कोई टैलेंट है, जिस टैलेंटेड है, तो उसको आगे आना चाहिए एट एनी कॉस्ट, उसको आगे आना चाहिए। अगर उसको आप फोर्स दबा रहे हैं तो दैट इज नॉट गुड, वो नेचर के खिलाफ है। क्योंकि सर फेवरेटिज्म भी एक वजह है जो कि आजकल जूनियर प्लेयर्स को, स्पेशली चाहे वो बास्केटबॉल ले लें, फुटबॉल ले लें, क्रिकेट ले लें, हॉकी ले लें, फेवरेटिज्म एक ऐसी चीज़ है जो कि प्लेयर्स को बिल्कुल धकेल दिए पीछे की तरफ, कि वो कोशिश ही नहीं करना चाहते जब तक उनका कोई चाचा, मामा, रिश्तेदार हॉकी फुटबॉल में ना हो, क्योंकि वो ये सोचते हैं कि फायदा ही नहीं है मेहनत करने का, क्योंकि हमें किक आउट कर दिया जाएगा। तो आप उन प्लेयर्स को क्या सजेस्ट करेंगे? डू दे नीड टू गिव देयर बेस्ट स्टिल अगर वो सेलेक्ट नहीं हो रहे, या फिर वो एकदम हार मान रहे? मैं बिल्कुल, आप जैसे यंग लोग अभी आपने ये बातें की हैं मुझे, तो आप लोगों को चाहिए ये चीज़ों को आप आइडेंटिफाई करें, मीडिया में लाएं चीज़ों को, क्योंकि ये फेडरेशन ऐसा काम कर रही है और ये चीज़ें हैं। बिल्कुल अगर आप आइडेंटिफाई करेंगे तो हमें गवर्नमेंट को भी इसमें
دیکھنا چاہیے بالکل پازیٹیولی کہ اگر آپ کے فیڈریشن میں جو لوگ ہیں اگر ایسا کوئی نیگیٹو ایکشن کر رہے ہیں تو اس کو ان کو بالکل کنڈیم کرنا چاہیے. ٹھیک ہے سر, کانٹروورسی کی بات ہے, جیسا کہ آپ نے کہا کہ میڈیا کو بالکل کسی بھی سینئر پلیئر کوئی دیکھ رہا ہے ایسا کوئی کام ہو رہا ہے تو ان کو فوراً بھی میری بھی یہ ڈیوٹی ہے اتنی جتنی آپ کی ڈیوٹی ہے, یہ میری بھی ہے کہ میں اپنی فیڈریشن کو بتاؤں, یا کوئی بھی ہے فٹ بال کرکٹ, اگر میں کرکٹ میں کوئی چیز دیکھ رہا ہوں تو میں ہاکی پلیئر یعنی کہ میں ہاکی تک لمیٹڈ ہوں, میں اس 180 ملین پیپل میں سے ون آف دیم اور میں اس کا پارٹ ہوں اور بالکل ٹیکس پیڈ سٹیزن ہوں پاکستان کا. تو میری ذمہ داری ہے اور میرے بہت سے رائٹس بھی ہیں اس میں کہ میں کسی بھی فیڈریشن کو اپنی ریکویسٹ کی ایڈوائس دے سکتا ہوں, اپنی سجیشن دے سکتا ہوں, ایڈوائس تو نہیں کر سکتا بٹ میں ان کو ضرور, اور میں آئی وڈ اپریشیٹ دیز ٹائپ آف تھنگس. سر جیسا کہ آپ نے کہا کانٹروورسیز کی بات ہو رہی ہے, جیسا کہ آپ نے کہا کہ پوائنٹ آؤٹ کرنا چاہیے, آپ کے 9 سے 13 ایسے سینئر پلیئرز ہیں, مسٹر سمیع اللہ صاحب, مسٹر خلیل محمود صاحب, مسٹر ایاز محمود صاحب, رشید الحسن صاحب, مسٹر اصلاح صاحب. آپ مجھے بات بتائیں گے کہ انہوں نے کچھ ایسی چیزیں پوائنٹ آؤٹ کی پی ایچ ایل کے خلاف جس کے بارے میں بہت بڑی کانٹروورسی اٹھی. آصف بازار صاحب نے کہا کہ یہاں پہ پبلکلی آ کے ہم سے معافی مانگی کہ جس نے ہاکی فیڈریشن کو بہت زیادہ ڈیمیج کیا ہے, یا اسے جرمانہ پے کرے یا پھر سیدھا سیدھا کورٹ میں جا کے پے کریں, جس پہ اصلاح صاحب نے کہا کہ ہم لوگ مینٹلی پریپیئرڈ ہیں, آپ ہمیں کورٹ میں لے جاؤ, ہم اس کا جواب دیں گے. سر وہ ایلیگیشنس کچھ ایسی ہیں جس نے صحیح میں پاکستان کے ہاکی چاہنے والوں کو تھوڑا شوق میں ڈال دیا ہے. وہ ایلیگیشن سر یہ ہے کہ کہا جاتا ہے 9 سے 13 سینئرز نے, اولمپیئرز نے ایسا کچھ الزام لگایا ہے جس پہ بہت پاکستان ہاکی میں کچھ تہلکا مچ گیا ہے. وہ الزام یہ ہے کہ کہا جاتا ہے کہ پاکستان ہاکی فیڈریشن جب بھی یورپ کسی ٹور پہ پلیئر کو بھیجتی ہے وہ ہیومن ٹریفکنگ کر رہی ہے. آپ اس بارے میں کیا کہیں گے, کیا یہ بات سچ ہے؟ دیکھیں یہ 2 ٹائپس میں نے ابھی دیکھی ہیں. ایک تو اس سے پہلے جو فیڈریشن میں جو صاحب تھے ان پہ بھی اسی طرح کا الزام ہے, اور مجھے تو یہ ہیو اور ہیو ناٹ کی جنگ نظر آتی ہے کہ میں نہ اس فیڈریشن کو بلیم کروں گا. اب باقی سمیع صاحب کو میں جانتا ہوں بہت اچھی طرح, رشید الحسن ہے, یہ جو ایاز محمود ہیں میرے ساتھ کھیلے ہوئے ہیں, تو اور یہ آصف باجوہ بھی میں ساتھ بھی کھیلا ہوں, جونیئر ہے مجھ سے قاسم زیادہ. تو مجھے ان کا کوئی پرسنل لیول پہ لگتا ہے کہ اگر اصلاح صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی وہ لیڈ کر رہے ہیں غالباً, لیکن میں یہ آپ بالکل آنیسٹلی بتا دوں کہ جب پچھلی فیڈریشن بریگیڈیئر عاطف صاحب کی تھی, اصلاح صاحب جس طرح ابھی بات کر رہے ہیں تو ان کے ہوتے انہوں نے سوائے یس باس کی کوئی بات نہیں کی. جس طرح وہ ابھی فیڈریشن کو ٹیک اوور کرنا چاہتے ہیں, ٹھیک ہے, اگر کوئی پراپر وے ہے فیڈریشن میں آنے کا تو اس طرح ان کو آنا چاہیے. اگر ایک دوسرے پہ الزامات لگانا تو یہ تو نیوٹرل ہو کے دیکھیں, ایک دوسرے الزام لگانے سے کوئی کام نہیں بنتا. دونوں کو مل کے بیٹھ جائیں ہاکی کے انٹرسٹ میں اور اس کا کوئی راستہ نکال لیں. اور ویسے ہی اچھا نہیں لگتا کہ ایک دوسرے کے خلاف کورٹ میں جا رہے ہیں آپ, اور بہت بڑے بڑے نام ہیں, اصلاح الدین صاحب ہیں, سمیع بھائی ہیں, اور میں بالکل ان کی سب کی رسپیکٹ کرتا ہوں. اور ادھر آصف باجوہ قمر سے ہیں, ان سے بھی میری ریکویسٹ ہے کہ اگر یہ فیڈریشن میں ہے, چھوٹے ہیں تو یہ اپنے بڑے پن کا مظاہرہ کریں, ان سے مل لیں, مذاکرات کر لیں اور اولمپکس ہونے آ گئے. کریں گے کتنے بڑے الزام کے ساتھ بعد یہ جو آپ کہہ رہے ہیں مل کے بیٹھنا, یہ سب یہ ایک ٹی وی شو پہ یا ایک کیمرے کے سامنے ہونا چاہیے, کیونکہ اب لوگ تو دیکھنا چاہیں گے. میں تو کہہ رہا ہوں کہ جہاں پہ نیشن کا انٹرسٹ ہو تو آپ کا ذاتی انٹرسٹ ختم ہو جانا چاہیے. تو آپ دیکھ لیں پولیٹیشین جہاں ان کا انٹرسٹ آتا ہے تو 2 منٹ میں 20ویں ترمیم بھی پاس ہو جاتی ہے اور 18ویں بھی ہو جاتی ہے. جب عوام کا انٹرسٹ ہوتا ہے تو سب ہینگ ہوتے ہیں. تو میں یہ کہتا ہوں جہاں نیشن کا معاملہ ہے تو وہاں پہ کوئی کمپرومائز نہیں ہونا چاہیے. آپ کو ذاتی کسی سے الزام ہے, ٹھیک ہے, ابھی اس کو پینڈنگ کریں, اولمپک کی تیاری ہو رہی ہے, آپ مل بیٹھ کے اس کو, میری یہ سجیسٹ ہے کہ مل بیٹھ کے اور بھی ہمارے پلیئرز آئیں بیچ میں پڑے اور اس کو سیٹل کر لیں. اور کوئی اچھی نہیں ہے ٹریفکنگ اور یہ ایک دوسرے. سر پرسنل گرج پہ بات آ رہی ہے, پرسنل گرج کے مطابق میں آپ سے یہ جاننا چاہ رہا ہوں کہ اصلاح صاحب پاکستان ہاکی ٹیم کے لیے بہت بڑے پلیئر رہ چکے ہیں, آپ کے شاید دوست بھی ایک زمانے میں رہ چکے ہیں, آپ کی اچھی خاصی بات چیت ہے, سینئر ہیں آپ کے. سر ایک شو میں اصلاح صاحب نے الزام لگایا تھا مسٹر آصف باجوہ صاحب پہ اور پاکستان ہاکی فیڈریشن کی ایسوسیشن پہ کہ انہوں نے جو ہے ایک میچ میں ان کو کامنٹیٹری نہیں کرنے دی تھی, جس کے بعد اس شو میں آصف باجوہ صاحب نے کہا کہ نہیں, اصلاح صاحب ہمارے سینئر ہیں, بڑے ہیں, اور ہم نے ان کو نہیں روکا, بلکہ کہا گیا تھا کہ ایک دوسرا کامنٹیٹر آیا جائے. وہ پاکستان ہاکی فیڈریشن کے دوسرے لوگوں نے کہا گیا تھا, انہوں نے سجیسٹ کیا تھا یہ بات, اور وہ عمل کیا گیا کیونکہ اصلاح صاحب کو ویسے دے رہے تھے کیونکہ پچھلے میچ میں بھی وہ کامنٹیٹری کر چکے تھے 1-2 میچوں میں. تو اب ہم یہ جاننا چاہتے ہیں آپ سے کہ اگر یہ پرسنل گرج نہیں تھا تو مسٹر اصلاح صاحب کو کیوں ہٹایا گیا,
اگر مسٹر اسنا صاحب کو ایک نیوٹرل وے میں ہٹایا گیا تو مسٹر اسنا صاحب نے بات سمجھی کیوں نہیں, انہوں نے کیوں الزام لگایا, وہ بھی ایک نیشنل ٹیلنٹ. بالکل یہ ابھی ایک دوسرے کے خلاف